मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज किया तो आपने फरमाया कि ये यतामा और मसाकीन और मुसाफिरीन और इसी तरह मुहाजिरीन और अंसार में से जो कमज़ोर हैं ये माल उन सब के लिए खर्च होगा, इसको जायदाद के तौर पर तकसीम नहीं किया जा सकता। और यही वो जवाब था जो जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने जब हज़रत फ़ातिमा ज़हरा आपकी वफ़ात के बाद वो उस माल के बारे में हाजिर हुई कि उसे उनको दे दिया जाए, तो उन्होंने कहा कि अंबिया अलैहिस्सलाम की वरासत नहीं होती, बकिया रहा जो माल फ़ै है उसकी तकसीम उसी तरह ही जिस तरह जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, मैं भी उसी को उस पर बरकरार रखूँगा। चाचे आपने अपनी ज़िंदगी में जो 2 साल 4 माह आपका खिलाफत का ज़माना था उसमें उसी तरह बरकरार रखा। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह का जब ज़माना आया तो उन मालों की तकसीम जो है उसमें कोई फ़र्क नहीं आया, उसी तरह ही जिस तरह सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह खर्च करते थे उसी तरह ये फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी खर्च करते थे। अब हज़रत अली मुर्तज़ा और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो फारूक आज़म के पास गए और उनसे जाकर कहने लगे कि ये माल तकसीम कर दो। तो आपने अशरा मुबशरा जो सहाबा थे उनको बुलाया और बुलाकर उनके सामने बात की कि भाई मैं इन मालों को अपनी निगरानी के अंदर उसी तरह ही खर्च कर रहा हूँ जिस तरह के सिद्दीक़ अकबर खर्च करते थे, जिस तरह के जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खर्च करते थे। उसमें फ़र्क जैसे सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ने नहीं आने दिया, इसी मैं भी नहीं आने दूंगा, उसी तरह ही खर्च करूँ। रहा ये कि निगरानी इसकी, तो अगर आप मेरे साथ इसमें मुआवनत करते हैं तो निगरानी इनकी सुपुर्द की जा सकती है, लेकिन निगरानी तकसीम नहीं हो सकती। उनका जी ठीक है। अशरा मुबशरा सहाबा को आपने गवाह बनाया और निगरानी जो है हज़रत अब्बास और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा उन दोनों के सुपुर्द कर दी। तो करीबन 2 साल गुजर गए तो उसके बाद उनकी निगरानी के अंदर जो तरीक़ेकार था उसमें चचा भतीजा का इख्तलाफ हुआ। तो हज़रत अब्बास ने अली मुर्तज़ा को डांट डपट की। तो अली मुर्तज़ा आए और आकर फारूक आज़म से कहा कि वो आप निगरानी हमें तकसीम कर दें, मसलन फदक की निगरानी वो अब्बास को दे दें, तैमा की निगरानी मुझे दे दें, इसी तरह वादी अल कुरा की निगरानी उनको दे दें, खैबर के जो अमवाल हैं उनकी निगरानी जो है वो मेरे सुपुर्द कर दें, इस तरह तकसीम कर दें। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ने उन्हीं सहाबा को फिर बुलाया, अशरा मुबशरा को, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत ज़ुबैर, तो इन हज़रात को बुलाकर आपने फरमाया भी तुम लोगों को मालूम है कि ये हज़रात मेरे पास आए थे, तुम लोगों को भी मैंने उस वक्त भी बुलाया था, तुम्हारे सामने ये बात तय हुई थी कि ये हज़रात निगरानी करेंगे, इनको निगरानी की खिदमत जो है वो अलग की जाएगी, बकीरा उस माल के जो मसरफ हैं, खर्च करने के मुकामात हैं, वो वही होंगे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रहे
جو صدیق اکبر کے زمانے میں رہے، میں اپنے ان دونوں ساتھیوں کی مخالفت نہیں کر سکتا، میں اسی بات کو برقرار رکھوں گا۔ اب یہ حضرات آئے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ ان کو آپ نگرانی کو تقسیم کر دیں، تو اس کے لیے میری طرف سے گزارش یہی ہے، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ نگرانی تقسیم نہیں ہو سکتی، اکٹھی نگرانی کریں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ اکٹھی نگرانی نہیں کر سکتے تو یہ مجھے واپس کر دیں، میں نگرانی خود کروں گا، خواہ وہ خود اپنی زیر نگرانی رکھوں یا کسی کو مقرر کر دوں، تقسیم نہیں کروں گا، اس لیے کہ آئندہ چل کر ان کی اولادیں یہی سمجھیں گی کہ وہ تو ہمارے مال ہیں، وہ ہمارے مال ہیں، اور وہ اپنا مال سمجھ کر اس کی تقسیم کا مطالبہ کریں گے، جبکہ وہ بیت المال کا مال ہے، ان کا مال نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی بات تو یہی طے ہوئی تھی، تو آپ نے فرمایا کہ پھر اب یہ دونوں حضرات سوچ لیں، ان کی آپس کے اندر جو کھٹ بڈ ہوئی ہے تو اس میں سلو کریں اور نگرانی دونوں حضرات کریں، ورنہ مجھے واپس کر دیں۔ اب دونوں حضرات جو ہیں انہوں نے آپس میں جو بات ہوئی تھی اس کی معذرت ایک دوسرے سے کر لی، اور نگرانی اسی طرح ہی ان دونوں حضرات کے سپرد رہی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ کے زمانے میں بھی اسی طرح رہا، علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو اس وقت ان کے زمانے میں بھی اسی طرح رہا۔ بعض لوگوں نے یہ جو بات لکھی ہے کہ حضرت عثمان غنی کے زمانے میں مروان نے قبضہ کر لیا تھا ان پر، یہ جھوٹ ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ کے زمانے میں بھی اسی طرح رہا، اور علی مرتضیٰ رضی اللہ نے بھی اسی طرز عمل کو اپنی خلافت کے زمانے میں اپنایا، اور ان مالوں کو اسی طرح ہی وہ نگرانی بھی کرتے رہے اور ان مالوں کو خرچ بھی اسی طرح کرتے رہے۔ جو ان حضرات سے بچتا تھا، جو 5 مصرف بتلائے خرچ کرنے کے مقامات، وہ بیت المال کے اندر جمع ہو جاتا تھا، اور وہ ملکی ضرورت کے لیے کہ اس سے اسلحہ وغیرہ، گھوڑے، اونٹ اور دوسرا اسلحہ جو ہے، تیر، تلواریں، یہ چیزیں خریدی جاتی تھی۔